उर्दू चैनल में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मोहतशिम एहतशाम। पेश है आज की सुर्खी। महकमा डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट एंड काउंसलिंग सेंटर पुंछ का रोजगार मेला, जिला तरक्याती कमिश्नर पुंछ ने किया इफ्तिताह। जिला तरक्याती कमिश्नर पुंछ यासीन मोहम्मद चौधरी ने रोजगार मेले का इफ्तिताह किया। महकमा डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट एंड काउंसलिंग सेंटर DECC पुंछ की जानिब से इस एक रोज़ा मेले का इनेकाद ज़िला हेडक्वार्टर पुंछ पर किया गया। इस मौका पर मुख्तलिफ शोबा जात के ऑफिसरान मौजूद थे। इस रोज़गार मेले में मुख्तलिफ शोबों के मुतल्लिका सरकारी महकमों से ताल्लुक़ रखने वाले नुमाइंदों ने खुद रोज़गार स्कीमों को फ़रोग़ देने के मकसद से शिरकत की। मुलाजमत के मुतलाशियों की एक जगह मीटिंग का एहतमाम करने पर इंतज़ामिया की कोशिशों को सराहते हुए डिप्टी कमिश्नर ने कंपनियों पर जोर दिया कि वो ज़्यादा से ज़्यादा नौजवानों को रोज़गार मौक़े फराहम करें। इस मौका पर इजाफी ज़िला तरक्याती कमिश्नर मलकज़दा शिराजुल हक, लैंड डिस्ट्रिक्ट मैनेजर असंतोष कौल, डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर JKED आई अजमत हुसैन, प्रोफेसर फ़तेह मोहम्मद अब्बासी, प्रोफेसर मुर्तज़ा अहमद, डॉक्टर मोहम्मद अशफाक, कोऑर्डिनेटर कैरियर काउंसलिंग सेंटर गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज पुंछ, मेहंडर और सुरनकोट के बिल तरतीब और दीगर ऑफिसरान मौजूद थे। यहाँ की जो यूथ है वो डिग्री हासिल करके फिर वेट करते रहते हैं कि कहीं बातें के लिए मैं उनको इंडोर्स करता हूँ कि सारी चीज़ें हमें कॉलेज में जरूरत है। बच्चे कि आज के कॉम्पिटिटिव दौर में बेरोजगारी बहुत है, क्वालिफाइड नंबर ऑफ यूथ एक्सेस में है और हर एक किस्म के फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट के लिए कि जितने हो सके एडजस्ट हो जाए। जो कॉलेज स्टूडेंट्स जो बच्चे हैं आप आए हो, ये आपको सिर्फ दिखाने के लिए कि इस तरीके की जॉब्स होती हैं। आपकी अभी पढ़ाई चल रही है, आप पढ़ाई खत्म करें पहले, फिर इस तरीके की नौकरियां आपको मिलेंगी। पर फिर ये जाफिर जो आज हमने यहाँ ऑर्गेनाइज़ किया है और जिसका इनागुरेशन वर्दी डिप्टी कमिश्नर यासीन चौधरी साहब ने किया है, ये इसका एम और ऑब्जेक्टिव ये होता है कि हम एक कॉमन प्लेटफार्म जो है प्रोवाइड करते हैं टू एम्प्लॉयर्स एंड एम्प्लॉइज़, जॉब सीकर्स और जॉब प्रोवाइडर्स का एक प्लेटफार्म होता है। तो दूसरा ये कि रजिस्ट्रेशन हमारी जो है जो मस्ट है हर बच्चे के लिए ज़रूरी है। हमने उनको अवेयर किया कि ये रजिस्ट्रेशन जो है हमारा एक जो पोर्टल है, जब JND के एम्प्लॉयमेंट पोर्टल है उस पर, और दूसरा NCS पोर्टल है, उसके रिगार्डिंग जो है बहुत सारे उनको इन्फॉर्मेशन दी। हमारा जो यहाँ जॉब फेयर रखा गया था डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट एंड काउंसलिंग सेंटर की द्वारा, और उसमें हमारे आप खुशी की बात यह है कि काफ़ी बच्चे आए हैं और उसमें हमारे प्रोफेसर साहिबान आए हैं, खास करके डिग्री कॉलेज से, हाई सेकेंडरी से, और वो कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। तो सारे बच्चे आप देख रहे हैं कितनी तादाद है, काफ़ी बच्चे आए हैं। तो ये हमारे टीचर भी यहाँ आए थे। तो सबका यही एम है कि चूँकि हमारे बच्चे यहाँ दूर दराज का इलाका है तो उनको जैसे आप देख रहे हैं वहाँ पे 11 कंपनीज भी आई हैं हमारे पास, जो इनको डिफरेंट सेक्टर में जिस चीज़ की चॉइस होगी उसमें इनको जॉब मिलेगा और अपने एरिया में जॉब मिलेगा। तो इसमें हमें बहुत खुशी हुई और आप सबको भी मुबारक है कि पुंछ में हमारा ये काम। बकरवाल तबका हुकूमत से मुतमईन नहीं है। अपने माल मवेशियों के हमरा मौसमी नकल मकानी करने वाले गुजर बकरवाल तबका इंतज़ामिया के इक़दाम से मुतमईन नहीं है। ये मेहनत कश तबका के अफराद जो अपने मवेशी पीर पंजाल से दूर दराज ढोकों पर ले जा रहे हैं, उन्हें पैदल अपनी मंजिल तक पहुँचने में 20 से 25 दिन तवील वक्त लग जाता है। अगरचे इंतज़ामिया की जानिब से नकल मकानी करने वालों को यकीन दहानी कराई गई है कि उनको इस बार गाड़ियों की सहूलत फराहम की जाएगी। इन अफराद का कहना है कि अगर ऐसा होता तो वो एक दिन में अपनी मंजिल पर पहुंच सकते हैं, ताहम उनको ये सहूलत नहीं मिल रही है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि ज़मीनी सतह पर कुछ नहीं हो रहा है, बल्कि ये सारा कागजात का खेल है। नकल मकानी करने वाले तबका जात का कहना है कि सफ़र के दौरान उनको रहने के लिए कोई पनाहगाह भी दस्तयाब नहीं है। उन्होंने कहा कि कुछ मुकामात पर अगरचे बरसों पहले तामीरात की गई थी, वो अब खंडरात में तब्दील हो गई हैं। उनका मज़ीद कहना था कि उनके लिए कोई तिब्बी सहूलत भी दस्तयाब नहीं रहती। हर साल उनके कई मवेशी रास्ते में मर जाते हैं। उन्होंने इंतज़ामिया से अपील की कि उन्हें ट्रक फराहम किए जाएँ ताकि वो आसानी से अपनी मंजिल पर पहुंच सकें। पुंछ में अपनी पार्टी को बड़ी कामयाबी मिली। आमिर हाशमी दर्जनों साथियों समेत अपनी पार्टी में शामिल हुए। सरहदी ज़िला पुंछ में मुसलसल शाह मोहम्मद तांतरे साबिक मेंबर असेंबली पुंछ की क़यादत में जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी मजबूत हो रही है। इस दौरान नौजवान लीडर समाजी कारकुन आमिर हाशमी अपने दर्जनों नौजवान साथियों के हमरा शाह मोहम्मद तांतरे की क़यादत में जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी में शामिल हुए।
پارٹی کی جانب سے منعقدہ پروگرام میں خواجہ ریاض آتش زونل صدر پیرزادہ بلال مخدومی شامل تھے۔ شامل ہونے والے تمام لیڈران کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ اس دوران منڈی کے نوجوان لیڈر عامر ہاشمی نے کہا کہ ان کی کوشش رہتی ہے کہ وہ ہر وقت اپنے علاقہ کی ترقی کے لیے کام کریں اور جو ان کے ساتھ جڑے ہیں ان ساتھیوں کے دکھ درد میں شامل رہیں، اور ہمیشہ انہوں نے غریب عوام کے حق کے لیے آواز بلند کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنی پارٹی میں اسی لیے شامل ہو رہے ہیں تاکہ ان ساتھیوں کی آواز بلند کر سکیں۔ شاہ محمد تانترے نے تمام شامل ہونے والے لیڈران کا خیر مقدم کیا۔ گجر بکروال ہاسٹل میں وارڈن تعینات ہونے کے بعد زہرا کریم نے جمعرات کو اپنا چارج سنبھالا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مقررین نے سابق وارڈن کی بہترین کارکردگی کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی کہ نئی وارڈن پر جو ذمہ داری عائد کی گئی ہے وہ پوری ایمانداری کے ساتھ نبھائیں گی۔ فتح محمد عباسی کا اور دیگر معزز شہریوں کا کہنا تھا کہ زہرا کریم ہر ممکن کوشش کریں گی کہ وہ اس ہاسٹل کو ترقیوں کی اونچائی پر لے جائیں اور طالبات کو بنیادی سہولت فراہم کریں اور وہاں رہ رہی بچوں کو کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ زہرا کریم نے تمام شرکاء کا خصوصاً ہاسٹل کے طالبات اور دیگر عملہ کا ان کا والہانہ استقبال کیے جانے پر شکریہ ادا کیا، اور انہوں نے کہا کہ وہ کوشش کریں گی کہ وہ بچیوں کو تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ تمام سہولیات فراہم کرا سکیں۔ ڈپٹی کمشنر پونچھ یاسین محمد چودھری کی ہدایت پر ضلع آیوش آفس پونچھ کے ڈاکٹر سنجے رینا کی قیادت میں بال آشرم پونچھ میں ضلع سماجی بہبود کے محکمے کے تعاون سے یوگا سیشن کا اہتمام کیا گیا۔ یوگا سیشن کا انعقاد آیوش ڈپارٹمنٹ کے تجربہ کار یوگا انسٹرکٹرز نے کیا، جن میں طاہر احمد، امتیاز احمد، سوربھ جیت، جیون جوت سنگھ، سنجنا اور زاہدہ شامل ہیں۔ ان لوگوں نے بچوں کو یوگا کی تربیت دی۔ سیشن کے دوران شرکاء کو یوگا کے فوائد اور جسمانی سماجی ذہنی تندرستی کو بہتر بنانے میں اس کے کردار کے بارے میں بتایا گیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے یوگا انسٹرکٹرز نے اچھی صحت اور تندرستی کو برقرار رکھنے کے لیے یوگا کی باقاعدہ مشق کی اہمیت پر زور دیا۔ ضلع ترقیاتی کمشنر پونچھ نے جمعرات کو بلاک منڈی کے سلطان پتھری، بٹل کوٹ، زیارت اور دیگر ملحقہ علاقوں کا وسیع دورہ کیا۔ دورے کے دوران ڈپٹی کمشنر نے سلطان پتھری کا دورہ کیا اور علاقے میں موجود سیاحتی سہولیات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے متعلقہ افسران کو علاقے میں سیاحتی انفراسٹرکچر تیار کرنے کی ہدایت کی اور علاقے کی قدرتی خوبصورتی اور ثقافتی ورثے کو برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور دیا، جبکہ پائیدار سیاحت کو فروغ دینے پر ڈپٹی کمشنر نے علاقہ کے مقیموں سے بھی بات کی اور ان کے مسائل سنے۔ دورے کے دوران انہوں نے چنڈک سے منڈی تک سپورٹس اسٹیڈیم، پلوں اور سڑکوں کا معائنہ کیا اور معیار کو برقرار رکھنے کے لیے افسران کو ہدایت جاری کی۔ ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ افسران کو ہدایت دی کہ وہ منڈی میں ڈبل لین موٹر پول کو سالانہ امرناتھ یاترا سے پہلے مکمل کریں۔ انہوں نے مڈل اسکول ڈنہ کا بھی معائنہ کیا اور محکمہ تعلیم کو اسکولوں کے لیے موزوں اراضی کی نشاندہی کرنے کی ہدایت دی۔ راجوری ضلع کے کوٹرنکا میں جمعرات کی صبح ایک گاڑی کو حادثہ پیش آیا جس کے نتیجے میں 9 مسافر زخمی ہوئے۔ اطلاعات کے مطابق جمعرات کی صبح راجوری کے کوٹرنکا علاقے میں اس وقت سنسنی کا ماحول پھیل گیا جب مسافر بردار گاڑی ڈرائیور کے قابو سے باہر ہو کر الٹ گئی۔ معلوم ہوا کہ آس پاس موجود لوگوں نے زخمیوں کو طبی امداد کی خاطر نزدیکی ہسپتال پہنچا۔ پولیس نے اس ضمن میں کیس درج کر کے مزید تحقیقات بھی شروع کر دی۔ سری نگر میں G20 سربراہی اجلاس کے انعقاد سے قبل ایلیٹ نیشنل سیکیورٹی گارڈ NSG کے کمانڈوز نے وسطی کشمیر کے لال چوک میں جامع تلاشی لی۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ اس اقدام کا مقصد حفاظتی اقدامات کو تقویت دینا اور عالمی رہنماؤں کی آئندہ عالمی اجتماع کے لیے ایک محفوظ ماحول بنانا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ G20 سربراہی اجلاس کے قریب آنے کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی انتظامات کو تقویت دی جا رہی ہے اور شرکاء کی حفاظت اور بہبود کو یقینی بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ لال چوک میں NSG کمانڈوز کی تعیناتی عمل میں لائی گئی ہے اور علاقے کی باریک بینی سے جانچ پڑتال کی گئی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ NSG جو اپنی غیر معمولی مہارت اور تربیت کے لیے مشہور ہے نے آپریشن کے لیے کمانڈوز کو ایک بڑی تعداد کو تعینات کیا ہے۔
जदीद तरीन टेक्नोलॉजी और नाजुक हालात से निपटने में महारत से लैस इन अहलकारों ने अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी गैर मुतज़लज़ल अज़्म को मुज़ाहिरा किया है। NSG कमांडोज़ ने लाल चौक के हर कोने और नाली में तलाशी ली, इमारतों और गाड़ियों से लेकर खुली जगहों तक हर इलाके की बारीकबीनी से छानबीन की। इस कोशिश का मकसद किसी भी मुश्तबे अशिया, गैर मजाज रसाई पॉइंट्स या मुमकिन हिफाजती ख़तरात की निशानदही करना है जो किसी खतरे का बायस बन सकती हैं। उर्दू चैनल में आज बस इतना ही। अपने मेज़बान मखसूम एहतशाम और उर्दू चैनल की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियोस लाइक और शेयर करना न भूलें। कमेंट बॉक्स में भी अपने तासुरात से ज़रूर नवाजें। खुदा हाफिज़।